अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। मखसूस नशिस्तों के मामले पर मुल्क की सबसे बड़ी अदालत का मानना है कि एक जमात का मैंडेट नजरअंदाज करके किसी दूसरे को कैसे दिया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तें दूसरी जमातों को देने का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया है। तहरीक इंसाफ अगर नशिस्तों के हसूल में कामयाब हो जाए तो ऐवान की दूसरी बड़ी जमात होगी। अहम नुकता यह है कि क्या जमात मैंडेट की ये जंग जीतने तक खुद को इंटैक्ट रख पाएगी। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप पर होने वाले तनाजे ने तहरीक इंसाफ के अंदर गहरी खलीज को वाज़ेह कर दिया है। यह तासुर मिल रहा है कि जमात के अंदर एक मुंह जोर टग ऑफ वॉर शुरू हो चुकी है। जमात के कायद की गैर मौजूदगी में पैदा होने वाला खला, लफ्जी जंग, मुतजाद बयानात, एक दूसरे पर संगीन इल्जामात की सूरत में सामने आ रहा है। आज सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक आला अदालत में अहम तरीन समाअत 3 रुकनी बेंच ने की। दौरान समाअत आला अदालत ने कई अहम सवालात वकला के सामने रखे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि क्या आजाद उम्मीदवारों की नशिस्तें दीगर जमातों को बांटी जा सकती हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला ने नुक्ता उठाया कि एक जमात को पार्लिमानी पार्टी तस्लीम करके मखसूस नशिस्तों से कैसे महरूम रखा गया। जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस्तफसार किया कि कानून में कहां लिखा है कि इंतखाबी निशान ना मिलने पर वो सियासी जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकती। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि यही सवाल लेकर इलेक्शन से कबल में अदालत गया था, जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि यह कैसे मुमकिन है कि किसी का मैंडेट किसी और को दे दिया जाए। जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि एक बात तो तय है कि जिस जमात की जितनी नुमाइंदगी है उतनी ही मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। पहली बार ऐसा हुआ कि एक बड़ी सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम कर दिया गया। दौरान समाअत वफाकी हुकूमत और मखसूस नशिस्तों पर नामजद खवातीन अरकान असेंबली की जानिब से बेंच पर एतराज उठाया गया और वकील खवातीन अरकान का कहना था कि यह आइन के आर्टिकल 51 की तशरीह का मुकदमा है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत केस 5 रुकनी बेंच सुन सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने बेंच पर एतराज मुस्तरद कर दिया और जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि अभी तो इब्तदाई समाअत है, अगर अपीलें काबिल समाअत करार पाई तो कोई भी बेंच सुन लेगा। इस स्टेज पर तो 2 रुकनी बेंच भी समाअत कर सकता है। समाअत के इख्तिताम पर सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी करते हुए इलेक्शन कमीशन से केस का रिकॉर्ड फौरी तलब कर लिया, जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए केस को रोजाना की बुनियाद पर सुनकर फैसला करना चाहते हैं। आइन की तशरीह ही ये है कि मैंडेट का एहतराम किया जाए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने वफाक को फरीक ही नहीं बनाया, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि वफाक अगर पार्टी नहीं भी है तब भी नोटिस कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल को बुलाएं, हुकाम इलेक्शन कमीशन और अटॉर्नी जनरल पेश हों। कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करते हुए कहा कि अपीलें समाअत के लिए मंजूर कर रहे हैं। फैसले की मुअत्तली सिर्फ इजाफी नशिस्तों की हद तक होगी। 3 जून से केस की रोजाना की बुनियाद पर समाअत करेंगे। मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक अहम तरीन मामला अब आला अदालत में रोजाना की बुनियाद पर सुना जाएगा। मुमकिना तौर पर अदालत चंद दिनों में फैसला सुना सकती है। आज कमरा अदालत में जो सवाल बार बार हुआ वो किसी जमात का मैंडेट दूसरी जमातों को देने से मुतल्लिक था। अतर मिनल्ला साहब ने फरमाया कि इज इट राइट टू इग्नोर अ पॉलिटिकल पार्टीज मैंडेट इन एन इनडायरेक्ट मैनर विदाउट गिविंग एनी रीजनेबल एक्सप्लेनेशन। व्हाट कैन नॉट बी डन डायरेक्टली कैन नॉट ऑल्सो बी डन इनडायरेक्टली। आइंदा समातों में वकला इस सवाल की कोई जानदार दलील या एक्सप्लेनेशन शायद ना पेश कर सके। नशिस्तें बांटने से मुतल्लिक आज कमरा अदालत में जो तशवीश नजर आई, कमोबेश ऐसी ही तशवीश हुकूमत की अपनी सफों में चंद रहनुमाओं की भी रही है। लॉ के अंदर ये सीटें हमें नहीं मिल सकती, न मिलनी चाहिए। इन सीटों के लिए जाके झोली फैला देना पीपीपी और पीएमएलएन का ये एन जमहूरी इक़दाम है। उनका इन सीटों में कोई हक नहीं। जो उन्होंने कौमी असेंबली में सीटें ली उसी के तनासुब से उनको रिजर्व सीटें मिलेंगी। दूसरा की सीट लेकर उसको दे नहीं सकते। लेकिन आइन और कानून के नाम पर यहां ना सिर्फ खुला डाका मारा गया मगर दूसरों का मैंडेट जो है वो तकसीम भी किया गया। आजम नजीर तार साहब, वफाकी वजीर कानून का कहना है कि यह आइन की तशरीह का मामला है, मुनासिब होता लाज बेंच कोई हुक्मनामा जारी करता। पार्लियामान की कानून साजी के इख्तियार के मामले में इम्तना के हुक्म से इख्तराज बरता जाना चाहिए था। हतमी फैसले में पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रहेगा। मुंतखब रुकन के कानून साजी के इख्तियार पर जद पड़ती है तो ज्यादा एहतियात बरती जाती है। आर्टिकल 67 वाज़ेह है कि रुकन की तरफ से की गई कानून साजी कानूनी नाअहलियत के बावजूद बरकरार रहती है।
नाज़रीन, हुकूमत वक्त से जुड़ा एक और अहम तरीन मामला जजों की तकर्री से और चीफ जस्टिस पाकिस्तान की टेन्योर के हवाले से है। नई कानून साजी का यह मामला है। गुज़िश्ता रोज वजीर कानून ने जुडिशल काउंसिल के इजलास में अहम तरीन इंकशाफ किया कि वफाकी हुकूमत ने आला अदलिया में जजों की तकर्री के हवाले से नई कानून साजी करने के लिए पार्लियामान से आईनी तरमीम मंजूर कराने का फैसला कर लिया है और इस ज़िमन में कानून साजी पर काम शुरू भी हो चुका है। दौरान इजलास जस्टिस मुनीब अख्तर ने इस्तफसार किया कि क्या इन तरमीम के नतीजे में मुमकिन तौर पर जुडिशल कमीशन की कॉम्पोजिशन तब्दील हो सकती है। तो उनको बताया गया कि गालिब इम्कान यही है कि जुडिशल कमीशन की मौजूदा कॉम्पोजिशन तब्दील हो जाएगी, जिस पर फाजिल जज ने फरमाया कि फिर कमीशन के रूल्स में मुजवजा तब्दीलियों पर बहस की तो जरूरत ही नहीं है। तमाम जस्टिस याया अफरीदी ने यह कहा कि इन हालात में इन मुजवजा रूल्स पर कोई राय नहीं दूंगा, जबकि जुडिशल कमीशन के तमाम जजों ने जस्टिस याया अफरीदी की राय से इत्तफाक करते हुए मुजवजा रूल्स पर गौर की हद तक मामला मौखर कर दिया। इजलास में मुल्क भर की तमाम बार काउंसिल्स के नुमाइंदगान ने भी रूल्स में तरमीम पर बहस मौखर करने की राय दी और इसके बाद इजलास मुलतवी कर दिया गया। बादशाह रात देर गए रजिस्ट्रार ऑफिस ने इजलास की मज़कूरा कार्रवाई से मुतल्लिक तफसीलात मीडिया को भी जारी की। वजीर आजम के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह दबे लफ्जों में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की खबर दे रहे हैं। चीफ जस्टिस की का जो टेन्योर है, उम्र बढ़ाएं या ना बढ़ाएं, लेकिन टेन्योर जो है वो फिक्स होना चाहिए। अब यहाँ पे ये भी हुआ है कि 8-8 महीने के बल्कि 14-14 दिन के भी चीफ जस्टिस बने हैं, तो ये तो फिर एक मजाक बन के रह जाता है। और कोई भी इंस्टीट्यूशन ऐसा नहीं है कि जिसके सरबराह का जो है टेन्योर जो है वो फिक्स ना हो। तो इसलिए ये दोनों मामलात जो हैं ये बिल्कुल डिस्कस होते रहे हैं, हो रहे हैं, और सबसे ज्यादा जो है वो जुडिशरी में भी ये बात होती है, बार्स की साइड पे भी ये बात होती है, और फिर ये बात हुकूमत की तरफ भी जो है वो आ जाती है। इस आला तरीन इंस्टीट्यूशन के सरबराह का टेन्योर जो है वो फिक्स होना चाहिए। गुज़िश्ता 2 हफ्तों से चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत 3 साल करने या फिर सुप्रीम कोर्ट के जजों की रिटायरमेंट की उम्र 65 से बढ़ाकर 68 साल करने की तजावीज सामने आ रही हैं। वफाकी वजीर कानून आजम नजीर ताड़ का कहना है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की मुद्दत मुलाजमत से मुतल्लिक तजावीज गर्दिश कर रही हैं, जिसे अक्सर मुस्तरद नहीं करूंगा। वजीर आजम ने जजों की तैनाती के लिए आईनी तरमीम की हदायत दी हैं। अब जबकि एक जानिब मखसूस नशिस्तों का मामला आला अदालत में है, तो तहरीक इंसाफ का मौकफ है कि हुकूमत 2/3 अक्सरियत से महरूम हो जाएगी और हुकूमत के लिए तो कानून साजी करना और इस तरह की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट मुमकिन ही नहीं। आईनी तरमीम करके एक पर्सन बेस्ड लेजिस्लेशन नहीं होनी चाहिए। हम इसको किसी सूरत सपोर्ट नहीं करें। किसी भी जज को इसके टेनेवर में एक्सटेंशन किसी सूरत नहीं होनी चाहिए। हुकूमत आईन में तरमीम करने जा रही थी, वो अपनी 2/3 मेजॉरिटी इन सीटों के बिना पे दिखा रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसका सदबाब हो गया। अब इंशाअल्लाह ताला हुकूमत नाकाम होगी और वो 2/3 मेजॉरिटी से महरूम है। एक तरफ तहरीक इंसाफ को दरपेश कानूनी महाज है कि जहां अदालतें फैसलों की जानिब बढ़ रही हैं, लेकिन दूसरा बड़ा चैलेंज जमात को जोड़े रखने का है। तो इस वक्त जान जोखों का टास्क नजर आ रहा है ये। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ने शेख वकास अकरम को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बनाने का फैसला कर लिया है। तहरीक इंसाफ रहनुमा शेर अफजल मरवत और सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल हामिद रजा दोनों ही चेयरमैनी जो है उसकी दौड़ से बाहर नजर आ रहे हैं और इतलात हैं कि इमरान खान ने पहले शेर अफजल मरवत को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए नामजद किया। बैरिस्टर गोहर अली ने इमरान खान की जानिब से शेर अफजल मरवत का नाम चेयरमैन पीएसी के लिए तजवीज़ करने का ऐलान भी कर दिया। हमारे इंटरव्यू में आके इसकी तस्दीक भी कर दी। कायदीन जमात ने फिर किसी अंदरूनी इख्तलाफ की तमाम खबरों को रद्द भी करते रहे, लेकिन अता के शेर अफजल मरवत की बतौर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की नामजदगी पर मोहर सब्त भी करते रहे। शेर अफजल मरवत का नाम वापस नहीं लिया गया। खान साहब ने ये कहा कि हाँ वो नाम है। इनका मौकफ यही है जो मैंने बयान किया। मेरा मौकफ यही है, सिर्फ एक गुजारिश ये कर दूं कि खान साहब ने मेरी अनाउंसमेंट चेयरमैन साहब के थ्रू की थी और आज भी खान साहब ने यही कहा कि शेर अफजल जो है वो मेरे नाम ही नहीं है, तो इसमें कोई तनाज़ा तो है ही नहीं। तनाज़ा तो है नहीं। यकायाक उनके नाम पर पार्टी में शदीद इख्तलाफात सामने आ गए। इमरान खान ने शेर अफजल मरवत के बाद हामिद रजा, शेख वकास अकरम के नाम तजवीज़ की और चेयरमैन पीएसी का मामला शिबली फराज को तय करने की हदायत की। शिबली फराज ने मुशावरत के लिए मामला सियासी कमेटी की सपुर्द किया। ताहम साहबजादा हामिद रजा ने अपने आप को खुद से इस रेस से निकाल दिया, इनकार कर दिया उहदा लेने से। और एक तरफ असद कैसर, शेख वकास अकरम, जुनेद अकबर, जैन कुरैशी ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनी के लिए लॉबिंग शुरू की, तो दूसरी जानिब पार्टी के सीनियर रहनुमाओं ने शेर अफजल मरवत को चेयरमैन पीएसी
بنانے کی مخالفت کر دی، جبکہ تحریک انصاف کے رہنما شیر افضل مروت کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کی ہے کہ عمران خان نے پی اے سی کے فیصلے کو سیاسی کمیٹی میں ریفر نہیں کیا، عمران خان نے نہ ہی اب تک اپنا فیصلہ تبدیل کیا ہے۔ شیر افضل مروت فرما رہے ہیں کہ کل عمران خان سے ملاقات کروں گا اور اس فراڈ سے انہیں آگاہ کروں گا، 3 افراد کو جماعت ہائی جیک نہیں کرنے دوں گا۔ تحریک انصاف جماعت کے اندر پیدا ہونے والے خلا پر قابو پانے میں ناکام ہو رہی ہے تو بہت سے سیاسی، قانونی اور بقا کے محاذ پر سرخرو ہونا مشکل ہو جائے گا۔ کیا جماعت کو اس بات کا ادراک ہے کہ مذاکرات کی فائل پہلے ہی شاید کسی بندلماری کا حصہ بن چکی ہے؟ سنی اتحاد کونسل کے کوٹے کی قومی اسمبلی کی 23 مخصوص نشستیں دیگر جماعتوں میں تقسیم کی گئی تھیں۔ قومی اسمبلی میں خواتین کی 16 مخصوص نشستیں اور ساتھ ہی مائنورٹیز کی مخصوص نشستیں ملا کر نون لیگ کو دی گئیں، 5 مخصوص نشستیں پیپلز پارٹی کو دی گئیں، 16 نون لیگ کو دی گئیں، 4 جے یو آئی فے کے حصے میں آئیں۔ ان میں سے بیشتر ایسی رہیں کہ جو جماعتیں اپنی جنرل سیٹس اتنی نہ لے پائے کہ جتنی ریزرو سیٹس لے کے بڑے سکون سے بیٹھ گئے، اور بات یہاں آئین، قانون، جمہوریت کی ہوتی ہے۔ الیکشن کمیشن کی مثال ایسی ہے کہ جیسے اندھا بانٹے ریوڑیاں اپنوں کو دے۔ بات کرتے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر قانون دان ہیں، تحریک انصاف کا حصہ ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ فرمائی دیجیے گا سر کہ بڑا ریلیف ملا ہے، لیکن انٹرم ریلیف ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تاڑ یہ مانتے ہیں کہ یہ آئین کی تشریح کا معاملہ تھا، ویری ویری سینسٹیو۔ مناسب ہوتا کہ اگر لارجر بینچ کوئی حکم نامہ جاری کرتا، نہ کہ یہ بینچ سسپینڈ کر دیتا۔ پارلیمان کی قانون سازی کے اختیار سے معاملے پر امتناع کے حکم سے اعتراض برتا جانا چاہیے تھا بقول ان کے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، جب کوئی بینچ اس حوالے سے مطمئن ہو جائے کہ ایک مقدمہ بنتا ہے بادی نظر میں، اور یہ کہ اگر عبوری حکم نہ دیا گیا تو کوئی بہت بڑی ناانصافی ہونے کا خدشہ ہے، جیسا کہ یہاں تھا بادی نظر میں، بالکل ہمارا کیس بنتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں جب بہت تحقیق سے بھی اس معاملے کو پرکھا جائے گا تو ہمارا کیس بنتا ہے، لیکن اس دوران چونکہ حکومت ایک طرح سے اعلان کر چکی ہے کہ وہ عام قانون سازی نہیں بلکہ آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں، تو یہ انتہائی ایک سنگین صورتحال ہے جس میں ایسا حکم ہونا میری نظر میں ضروری تھا۔ ورنہ آپ آئین میں ترمیم کریں اور کل کو یہ ثابت ہو کہ پارلیمان کی تشکیل ہی غیر آئینی تھی تو ہم ایک بحران میں چلے جائیں گے۔ تو بہتر ہے کہ 3 جون کو یہ معاملہ سنا جائے، بڑے بینچ کے سامنے یہ معاملہ لگے گا، اس میں 1 ہفتہ لگے، 2 ہفتے لگیں، ایک حتمی فیصلہ سامنے آئے گا اور اس کے خلاف کوئی اپیل نہیں ہوگی، صرف ریویو ہوگا انہی جج صاحبان کے پاس اور بات واضح ہو جائے گی۔ اس کے بعد جو بھی صورت بنتی ہے، پارلیمان کی جو بھی شکل بنتی ہے، اس کے مطابق قانون سازی ہونی چاہیے۔ اور سر یہ بڑا بینچ جو بننا ہے، جو فیصلے میں بھی کہا گیا ہے کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن کا معاملہ ہے، اس لیے بڑا بینچ تشکیل ہو، کیا اس میں چیف جسٹس آف پاکستان کو خود بیٹھنا چاہیے، گیون دیٹ ہی کین بی پوٹینشلی بینیفیشری؟ اگر قانون سازی ہوئی، حکومت کر سکے تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ بھی کا ایشو بھی اٹھتا دکھائی دے رہا ہے، سو شوڈ ہی بی پارٹ آف دس بینچ؟ جی ظاہر ہے یہ ایک نقطہ نظر تو ہو سکتا ہے نا، کیونکہ دیکھیں جب بھی آپ کسی عہدے میں توسیع کی بات کرتے ہیں اور آپ یہ کہتے ہیں کہ توسیع ان افسران کو یا اس افسر کو دی جائے گی جو اس وقت اس عہدے پر براجمان ہے، تو میری نظر میں ایک یہ بات کوئی بہت مستحسن نہیں ہے۔ اس میں ایک تاثر پیدا ہوتا ہے کہ آپ کسی کی خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ورنہ کیا وجہ ہے اس ترمیم کی؟ کیا حکومت کی طرف سے کوئی وضاحت آئی ہے کیوں وہ چاہتے ہیں کہ میعاد عہدہ میں وسعت دی جائے اور فی الفور وسعت دی جائے؟ تو یہ بات ٹھیک لگتی نہیں ہے، اور قانون جو ہے اور جو عدالتی عمل ہے اس کو صرف تکنیکی سطح پہ صحیح نہیں ہونا چاہیے، اس کو ایک طرح سے احساس اور ضمیر کی سطح پہ بھی صحیح ہونا چاہیے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں بڑا بینچ تو ضرور بننا چاہیے، کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے 2023 کا، وہ یہ کہتا ہے کہ جہاں آئینی ترمیم کا معاملہ ہو وہاں کم از کم 5 جج صاحبان معاملے کو سنیں گے۔ سید منصور علی شاہ صاحب جو سینئر جج ہیں، سینئر پیونی جج ہیں، وہ بینچ کی سربراہی کر رہے ہیں، انہی کی سربراہی میں 2 مزید جج صاحبان کو شامل کر کے بینچ میں وسعت پیدا کی جا سکتی ہے، توسیع دی جا سکتی ہے بینچ کی تعداد کے حوالے سے۔ جو ایک آپٹکس کا ہے اس حوالے سے دیکھا جائے تو شاید نہ ہو تو بہتر ہے۔
सो बेहतर है कि चीफ जस्टिस इस लार्जर बेंच का हिस्सा ना हो। सर, अदालत ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से कहा है कि ये अबूरी हुक्म सिर्फ और सिर्फ मुतनाज़ नशिस्तों से मुतल्लिक है कि जो कि सियासी जमातों को दी गई हैं, पीपीपी, नून लीग, JUIF। ये भी वाज़ेह किया गया कि इस हुक्म का इतलाक आज से होगा। सो फरमाई दीजिएगा कि प्रोस्पेक्टिवली अब ये होगा या रेट्रोस्पेक्टिवली भी हो सकता है। सादा अल्फाज में इस फैसले से क्या सेनेट और सदर के इलेक्शन पर कोई असर पड़ सकता है? आज के फैसले से तो कोई असर नहीं पड़ेगा ना, क्योंकि उन्होंने कह दिया कि ये आइंदा के लिए है। आइंदा ये जो अरकान हैं किसी कानून साजी का हिस्सा नहीं बनेंगे, वोट नहीं देंगे किसी कानून के हवाले से या आईनी तरमीम के हवाले से। लेकिन माजी की हद तक तो आज कुछ नहीं कहा। उन्होंने कहा जो कुछ माजी में हो गया वो फिलहाल महफूज है। लेकिन अगर हतमी फैसले में ये कहा जाता है कि ये सीटें गलत दी गई, ये मेंबरान जो हैं ये कानून और आइन की रूह से कभी मेंबर थे ही नहीं पार्लियामान के, उस सूरत में जो वाक़यात हो चुके, सेनेट का इलेक्शन, सदर ममलिकत के इंतखाब के हवाले से भी गालिबन वहाँ असर कोई नहीं होगा, फ़र्क शायद नहीं पड़ेगा। लेकिन बहरहाल ये तमाम मामलात जो हैं इनको फिर असर नौ देखना पड़ेगा। लेकिन सेनेट का जो इलेक्शन है उस पर सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा। अगर तो जो सीटें हमारी बनती हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के का जो तनासुब है पार्लियामान में, उस हवाले से वो हमें मिल जाती हैं जो हम समझते हैं आइनी तौर पर हमें मिलनी चाहिए, तो उस सूरत में तो सेनेट का जो इंतखाब हुआ मेरी नज़र में उसको असर नौ कराना होगा, क्योंकि सूबों में कितने सेनेट के अरकान हम मुंतखब कर सकते थे उसमें तब्दीली आ जाएगी। तो सेनेट का इलेक्शन तो गालिबन दोबारा कराना पड़ेगा। सदर मुमलिकत के इलेक्शन के हवाले से देखना होगा कि क्या कोई फ़र्क पड़ता है इन सीटों के हमारे पास वापस आ जाने से। अगर फ़र्क नहीं पड़ता तो फिर मुमकिन है उस इलेक्शन को ना छेड़ा जाए। लेकिन अगर फैसला वही रहता है जो पेशावर हाई कोर्ट का था, फिर हम वहीं रहेंगे जहां हम थे आज से पहले। सो सर, वॉक मी थ्रू बोथ सिचुएशंस। अगर लार्जर बेंच आपको रिलीफ दे देता है तो क्या सेनेट के इंतखाब दोबारा होगा, और अगर नहीं मिलती रिजर्व सीट्स आपको तो फिर ये दीगर ये जाती सियासी जमातों में जो बंदर बांट हुई है वो उसको उसी स्टेटस पे रहेंगी एंड दे विल रिमेन विद देम? देखिए, सीट्स हमें अगर मिल जाती हैं तो बिल्कुल अच्छा है, आइन के मुताबिक है। अगर सीट्स हमें नहीं दी जाती और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा जाता है तो फिर सीट्स जिनको दे दी गई हैं वो वहीं रहेंगी। ठीक। इसलिए ये देखना है कि सुप्रीम कोर्ट पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को बहाल रखती है या रद्द कर देती है, और जो सीटें हमारी बनती हैं तनासुब के हिसाब से वो हमें देती है या नहीं देती। हमें बहुत उम्मीद है कि ये सीटें हमें मिल जाएंगी। और राजा साहब बताइएगा, गुज़िश्ता 2 हफ्तों से जो चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत 3 साल करने या फिर सुप्रीम कोर्ट के जजों की रिटायरमेंट की उम्र 65 से तब्दील करके 68 साल करने की तजवीज़ सामने आ रही है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर ताड़ हैज़ एक्सेप्टेड कि ये बिल्कुल ज़ेर गौर है ये चीज़ें। राना सनाउल्लाह साहब भी इसके ऊपर अपनी राय दे चुके हैं। आपको क्या लगता है कि गिवन द टाइमिंग ऑफ दिस हाउ विल दिस गो डाउन? सेकेंडली, क्या जस्टिस काजी फाइज ईसा ये भी कह सकते हैं कि अगर ऐसी आईनी तरमीम हुई कि वो अपने आप को अलहदा रखेंगे और ये आने वाले चीफ जस्टिस पर ये लेजिस्लेशन लागू होगी? इज दैट अ पॉसिबिलिटी? ये तो मफरूजा है ना कि वो तरमीम कर सकेंगे, उनको इतने नंबर मिल जाएंगे। अगर तो ये मखसूस नशिस्तें नहीं मिलती हुकूमत को या हुकूमती इत्तेहाद को तो फिर तो ये तमाम मामला ख़त्म हो जाएगा, आईनी तरमीम नहीं हो सकेगी। लेकिन अगर ये नंबर मिल जाते हैं किसी वजह से, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रहता है, तो उस सूरत में भी जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब हैं वो ये तो कह सकते हैं कि फ़लाँ तारीख को अगरचे मेरे ओहदे की मियाद में तोसी कर दी गई है, लेकिन मैं फ़लाँ तारीख को इस्तीफ़ा दे के घर चला जाऊँगा, जो मेरी असल मुद्दत थी, टेन्योर था इस ओहदे के हवाले से, उस टेन्योर के इख्तिताम पे मैं चला जाऊँगा। ये कहना तो उनकी सवाबदीद में शामिल है। ऐसा वो कहते हैं या नहीं कहते ये एक और बात है, लेकिन सवाबदीदी तौर पे तो ये कह सकते हैं। और सर ये फरमाई दीजिएगा, क्या जमात को इस बात का अदराक है कि मुज़ाकरात की फाइल पहले ही शायद किसी बंद अलमारी का हिस्सा बन चुकी है? अब आप 9 मई के हवाले से भी रैलियां निकालने जा रहे हैं, बड़े एक सेंसिटिव मरहले से तहरीक इंसाफ गुजर रही है, कोई और बैकअप प्लान लाहे अमल है? एंड फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑफ कोर्स उसमें मुज़ाकरात विद पॉलिटिकल पार्टीज। देखिए, बात किसी उसूल की बुनियाद पे होनी चाहिए ना जमातों के दरमियान। एक उसूल का तयन होना चाहिए, उसकी बुनियाद पे मकालमा होना चाहिए। बात का मकसद सिर्फ कोई मौसम के बारे में बात करना तो नहीं है। जो बड़ा मामला है वो यही है कि क्या सियासी जमातों ने पुश्तपनाही हासिल करके एक दूसरे को नीचा दिखाना है, क्या हमने इस मुल्क में जमहूरियत को पनपने देना है या नहीं पनपने देना, क्या हमने शफाफ इलेक्शन होने देने हैं आइंदा भी,
یا ہم نے 8 فروری کی طرح اور 9 فروری کی طرح جو ہوا اسی کی بنیاد پہ حکومت سازی کرنی ہے. یہ ہیں معاملات، ان پہ اگر کوئی گفتگو کرنا چاہتا ہے تو ضرور گفتگو ہو سکتی ہے. جہاں تک اسٹیبلشمنٹ یا مقتدرہ کا تعلق ہے، اگر وہ کوئی وقت آئے گا، دیکھیں ان سے گفتگو تو بالکل ضروری ہے، کیونکہ پاکستان میں تمام راستے جو ہیں وہ انہی کے ذریعے جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو وہاں ایک طرح سے متعین کیا ہوا ہے. تو اگر گفتگو کی ضرورت پیش آئے گی اور موقع ہوگا، محل ہوگا، تو وہ گفتگو ہو جائے گی، لیکن وہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آج ہو یا کل ہو، وہ اپنے وقت سے ہو جائے گی. بہت بہت شکریہ. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد بات کریں گے فیض آباد دھرنا کیس 149 صفحات 7 والیومز پر مشتمل نو کلیئرٹی. اسٹے ود اس. اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس بابر ستار کے خلاف سوشل میڈیا مہم چلانے پر توہین عدالت کی کارروائی کا بڑا فیصلہ کر لیا ہے. اہم ترین خبر کے مطابق عدالت نے جسٹس بابر ستار کے خط کو توہین عدالت کی کارروائی میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے. عدالت کل اس کیس کو ڈائری نمبر لگا کر بینچ تشکیل دے گی. جسٹس بابر ستار نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کو خط میں یہ شکایات کی تھی کہ آڈیو لیکس کیس میں ان کے خلاف سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا مہم چلائی جا رہی ہے. آڈیو لیکس کے اس کیس میں وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA، پیمرا اور PTA نے جسٹس بابر ستار پر اعتراض اٹھاتے ہوئے درخواستیں بھی دائر کر دی تھیں. عدالت نے درخواستیں 5 لاکھ روپے جرمانہ لگا کر خارج کر دی تھیں، اور عدالت نے یہ عندیہ بھی دیا تھا کہ عدالت ان تمام اداروں کی اتھارٹیز کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی بھی شروع کر سکتی ہے. بعد ازاں جسٹس بابر ستار کی جانب سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کو خط لکھا گیا، اور آج عدالت نے اس خط کو ہی عدالتی کارروائی میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. اہم ترین خبر ہے. ہمارے ساتھ ہمارے چیف کورسپونڈنٹ حسین چودھری موجود ہیں. حسین بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. حسین، لگ یہ رہا ہے کہ اپنے معاملات اور کام میں انٹرفیرنس کے حوالے سے یا بیجا انٹرفیرنس کے حوالے سے عدلیہ کے اندر جو سنجیدگی ہے وہ بڑی عملی طور پر اب نظر آنا شروع ہو جائے گی. جی بالکل، آپ نے درست کہا. جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز تھے، جب انہوں نے سپریم کورٹ کو خط لکھا تھا اور وہاں پر خود نوٹس ہوا ہے اور اس کے بعد سماعت بھی ہوئی وہاں پر، اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ ایک بڑے فیصلے جو ہے وہ کر رہے ہیں اور بالکل بھی وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے. اگر جسٹس بابر ستار کا ذکر کیا جائے تو آڈیو لیک کیس جو ہے وہ اب چونکہ منطقی انجام تک پہنچنے لگا تھا اور 29 اپریل کو اس کی آخری سماعت ہوئی تھی، تو میں آپ کو بتاتے چلوں کہ اس کے بعد جو ہے وہ چونکہ ان پر اعتراض کی درخواستیں آئی تھی تو متفرق درخواست پر دوبارہ بھی سماعت ہوئی تھی. تاہم 29 اپریل سے قبل تقریباً یہ 2 ہفتے سے جسٹس بابر ستار کے خلاف توہین عدالت ان کے خلاف جو ہے وہ سوشل میڈیا پر مہم جو ہے وہ جاری تھی. ان کی فیملی کا جو ڈیٹا ہے وہ وہاں پر لیک کیا گیا اور مختلف قسم کی جو سوشل میڈیا مہم ہے وہ چلائی گئی تھی ان کے گرین کارڈ سے متعلق بھی. اور ایک جو سکول ہے جو ان کی والدہ جو ہے وہ 92 سے جو ہے وہ چلا رہی ہیں، اس کو بھی بیس بنا کر یہ مہم چلائی جا رہی تھی. اس پر نہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایکشن جو ہے وہ سامنے آیا ہے، بلکہ انہوں نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے کہ توہین عدالت کی کارروائی جو ہے وہ کی جائے گی. جو کہ ملوث ملزمان ہوں گے یا جو بھی اس میں شامل ہوں گے لوگ، اس حوالے سے کیا منطق ہے؟ کیونکہ اتنا منفی پروپیگنڈا ایک انتہائی قابل اور ذمہ دار اور سیزنڈ جج کے خلاف جو ایک زبردست سٹینڈ لیتے ہیں، ایک اپنی قابلیت رکھتے ہیں، اس سے کوئی انکاری نہیں ہے، مگر پھر بھی آپ دیکھ رہے ہیں FIA، PTA، پیمرا کی طرف سے ان پہ اعتراض اٹھایا گیا کہ وہ علیحدہ ہو جائیں. حکومت کا اس میں کیا موقف اور رول دکھائی دے رہا ہے؟ کیونکہ اٹارنی جنرل تو بڑے واضح طور پہ اپنا بیان دے چکے ہیں کہ اگر ضرورت پیش آئی تو وہ استعفیٰ دے کے بابر ستار صاحب کا دفاع کریں گے. نہ صرف جو ہے وہ دفاع کیا تھا بلکہ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر جسٹس بابر ستار کے خلاف کوئی ایکشن ہو یا ان کو کوئی نوٹس کیا جائے تو میں استعفیٰ دے دوں گا. لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بڑے ادارے ہیں جس میں IB تھی، FIA تھا، PTA تھا اور پیمرا، ان چاروں نے ان پر عدم اعتماد کی درخواست جو ہے وہ دائر کر دی تھی اور چاروں درخواستیں جسٹس بابر ستار نے جرمانے کے ساتھ جو ہے وہ خارج کر دی ہیں. اور نہ صرف درخواستیں خارج کی ہیں بلکہ اس میں کنٹینٹ پروسیڈنگ کا بھی انہوں نے نوٹس کیا اور کہا ہے کہ کیوں نہ توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے. یہ نوٹس کر کے جواب مانگا ہے. اب آئندہ سماعت جو ہے وہ 29 مئی کو ہونے جا رہی ہے. تاہم اس سے قبل ہی جو ان کے خلاف سوشل میڈیا مہم ہے اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو جسٹس بابر ستار نے خود خط لکھا تھا. ان کی خط کو اب انہوں نے درخواست میں تبدیل کر لیا ہے اور توہین عدالت جو کیس ہے وہ بینچ میں لگانے کا فیصلہ کیا ہے. اب کون سا بینچ جو ہے وہ سماعت کرے گا، اس حوالے سے ہائی کورٹ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ کل جو ہے وہ بینچ تشکیل دیے جانے
کا واضح امکان ہے، اور کیس کا جو ڈائری نمبر ہے وہ لگا کر باقاعدہ طور پر کل بینچ تشکیل دے دیا جائے گا، اور اس کے بعد جب سماعت ہوگی تو اس میں سمن بھی کیے جا سکتے ہیں، اور جو ادارے ہیں جن کو ڈائریکشن ہوگی جس طرح پی ٹی اے ہے اور ساتھ ایف آئی اے ہے اور دیگر جو سائبر کرائم ہے، اس حوالے سے تمام کو جو ہے وہ نوٹس جاری کیا جائے گا پہلے، اور اس کے بعد جواب طلبی بھی ہوگی، اور ساتھ یہ بھی ڈائریکشن ہوگی کہ جو ملوث ملزمان ہیں، جو لوگ ہیں جو سوشل میڈیا مہم جو ایپ جنہوں نے جس کے ذریعے یہ کمپین چلائی ہے، ان کو جو ہے وہ پہلے نکالا جائے اور ان کو پروب کیا جائے، ان کے خلاف انکوائری کی جائے، یا جو بھی ہے توہین عدالت کی کارروائی جو ہے وہ باقاعدہ شروع کرنے کا واضح فیصلہ سامنے آیا ہے۔ بہت بہت شکریہ حسین چودھری ہمارے ساتھ موجود تھے۔ بہترین اقدام ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے ایک ایسے وقت اور ایک ایسے ماحول میں جب اعلیٰ عدلیہ کی ساکھ پر اور اعلیٰ عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے سوال اٹھ رہے ہیں۔ ہم عدلیہ کو ایک سٹینڈ لیتے دیکھ سکتے ہیں، ایک جج فری مائنڈ اور فری ول جو رکھتے ہیں، حکومت وقت کی طرف سے انکنڈیشنلی ان کو سپورٹ کرنا اور ان کو پروٹیکٹ کرنا، اس کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ حکومت وقت اپنی لیگسی میں کیا چھوڑنا چاہتی ہے ریگارڈنگ دا انڈیپینڈنس آف جوڈیشری؟ مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر بہت سے سوالات کھڑے ہو چکے ہیں۔ اہم ترین کیس ہے، دوسری جانب ایک اور اہم ترین کیس سپریم کورٹ میں آج سنا گیا، 149 صفحات اور 7 والیومز پر مشتمل فیض آباد دھرنا انکوائری کمیشن کی رپورٹ کا حال بھی وہی ہوا ہے ناظرین، کہ جو عموماً ایسے اہم ترین کیسز کی تحقیقاتی رپورٹ کا ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ نے آج فیض آباد دھرنا انکوائری کمیشن کا تیا پانچا کرتے ہوئے شدید برہمی کا اظہار کیا ہے، اور دوران سماعت انتہائی حیران کن انکشافات سامنے آئے ہیں۔ انکوائری کمیشن نے دھرنے دینے والی جماعت تحریک لبیک پاکستان کے کسی رہنما تو دور کی بات کسی رکن کا بھی بیان لینا مناسب نہیں سمجھا۔ کمیشن نے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے بیان کی بنیاد پر رپورٹ تیار کر کے ساری ذمہ داری اس وقت کی پنجاب حکومت پر ڈال دی۔ انکوائری کمیشن کی ساری توجہ اس بات پر رہی کہ دھرنے والوں کو پنجاب سے اسلام آباد کیوں آنے دیا گیا، اور کمیشن نے وزارت داخلہ کی عمارت میں بیٹھ کر فرضی رپورٹ ترتیب دے دی۔ یہ حیران کن انکشافات فیض آباد دھرنا نظر ثانی کیس کی آج کی اہم ترین سماعت کے دوران اس وقت سامنے آئے کہ جب چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے انکوائری کمیشن کی اس رپورٹ کو غیر مستند قرار دیتے ہوئے اس پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ چیف جسٹس نے رپورٹ پر مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ کمیشن نے یہ کس طرح کی رپورٹ بنائی ہے، رپورٹ دیکھ کر مایوسی ہوئی۔ But I'm really disappointed in this report. I mean, you called itself a report. مطلب تقریر جھاڑ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں یہ وقت ہمارا ضائع کیوں کیا یہ اس کمیشن نے، یہ کیا کر رہے ہیں؟ And what does this commission do? Complete waste of time. What is this report? Prize senior bureaucrats producing something like this? یہ تو آفس سے نکلے ہی نہیں، ہلے نہیں سر۔ 12 مئی کو گول کر گئے نا، بالکل بعد والا دھرنا اس کو بھی گول کر گئے۔ نہیں، وہ اس دھرنے کو بھی میرے خیال میں گولی کیا سر۔ کہا تھا وہ نہیں کرنا ہے، دنیا بھر کے پورے پاکستان کو ٹھیک کرنے کے کام انہیں بتا دیے۔ پنجاب کی پولیس کو خیبر پختونخوا کی پولیس کی طرح نقشے قدم پہ چلنا چاہیے۔ اس رپورٹ certainly did not do the task it was assigned. My lord, I think they need to come and respond. Otherwise, I mean, this report ایک کام کی بات ہے پورے رپورٹ میں بتا دیں، مجھے تو نہیں نظر آئی۔ ناظرین، 15 نومبر 2023 کو نگران حکومت نے 3 رکنی تحقیقاتی کمیشن تشکیل دیا تھا، اور پھر اس کمیشن نے 2 ماہ میں اپنی رپورٹ عدالت کو پیش کرنا تھی، لیکن 5 ماہ بعد جو رپورٹ انیویٹبلی جمع کرائی گئی ہے، اس میں کمیشن نے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو کلین چٹ دیتے ہوئے دھرنے کے پیچھے کسی ادارے کے کردار کو مسترد کر دیا ہے۔ اور آج اسی رپورٹ پر چیف جسٹس نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کمیشن کی رپورٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے بیان پر تیار کر لی گئی ہے۔ is not the domain of ISI. یہ کدھر سے لے رہے ہیں، اٹھا رہے ہیں یہ بات؟ جنرل فیض حمید ریکارڈڈ his statement. بس انہوں نے کہہ دیا، وہ فتویٰ ہو گیا۔ اتنے باثر شخص سے ایسا سوال کیسے پوچھیں گے بھائی؟ کیسے آپ نے بات کہہ دی؟ آپ کے کوئی انسٹرکشنز ہیں گورنمنٹ کے؟ بس آپ نے کہہ دیا کافی ہے، ٹھیک ہے نا؟ ایسی چلے گا نا ملک۔ جنرل فیض کو کتنی دفعہ ذکر کیا اس رپورٹ میں؟ ریکمنڈیشن میں تو ایک دفعہ آگے کہیں ذکر آ رہا ہے۔ میں نے ان کا کوئی نام کئی دفعہ پڑھا ہے، لگتا ہے بس ان کا ایک ہی مینڈیٹ تھا کہ ان کو ایگزونریٹ کرنا ہے۔ ہم نے تو کہیں لکھا ہی نہیں تھا جنرل فیض کا نام پورے ججمنٹ میں۔ ان کو بلایا تھا کہ پوچھتے بھیا آپ یہ بات کیسے کر رہے ہو؟ بلایا ان کو یا نہیں بلایا؟ ایک کوشچن ایئر بھیجا اور اس کا رسپانس آیا۔ اوہو، ہمت بھی نہیں کی۔ مطلب یہ تو لگ رہا ہے ان کام پر ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ ریلی سرپرائز ایٹ دس لیول آف آفیسر۔ اوہو، ہمت بھی نہیں کی۔ لگتا ہے ایک ہی مینڈیٹ تھا کہ بس ان کو ایگزونریٹ کرنا ہے۔ ناظرین، نگران حکومت کی جانب سے بنائے گئے اس انکوائری کمیشن کو یہ اختیار حاصل تھا
کہ وہ فیض آباد دھرنے کے ذمہ داران کا تعین کرے اور پھر ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی کی سفارش کرے، مگر حیرت انگیز طور پر کمیشن نے دھرنا دینے والی جماعت تحریک لبیک پاکستان کے کسی بھی کارکن کا بیان ریکارڈ نہیں کیا، اپنی ذمہ داری شاید نہیں سمجھی۔ یہی سوال چیف جسٹس نے بھی آج اٹھایا کہ رپورٹ میں ٹی ایل پی والوں کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ ٹی ایل پی کی طرف سے کسی کو بلایا انہوں نے یا نہیں؟ انہی سے پوچھ لیتے، شاید وہی بتا دیتے، ان کی مدد کر دیتے۔ موقف آنا تو لازمی تھا نا، ان سے ان کو ڈر لگ رہا تھا بلانے سے۔ جنرل صاحب کتنی عجیب و غریب بات ہے، جن لوگوں نے ان کو ناشتہ پہنچایا یا کھانا پہنچایا ان کے تو اسٹیٹمنٹس ریکارڈ کر رہے ہیں ہم، لیکن ہم ٹی ایل پی والے کسی آدمی کو ہم نہیں بلا رہے۔ انکوائری کمیشن کو عدالتی حکام کے مطابق دھرنے کے اصل ماسٹر مائنڈ کا کھوج لگانا تھا، مگر دوران سماعت یہ انکشاف بھی ہوا کہ کمشنر اراکین انکوائری کے لیے وزارت داخلہ کی عمارت سے ہی باہر نہیں نکلے۔ نہ انہوں نے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا، نہ ٹی ایل پی کو طلب کیا، بس کمیشن نے دھرنے کی ذمہ داری پنجاب حکومت پر ڈالی اور بری الذمہ ہو گئے۔ اسی حوالے سے دوران سماعت چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ انکوائری کمیشن کو پنجاب حکومت سے کوئی بغض ہے؟ کمیشن کیسے کہہ سکتا ہے کہ مظاہرین کو پنجاب میں روکنا چاہیے تھا؟ مان لیتے ہیں پتھر بھی پنجاب سرکار نے مارے، مان لیتے ہیں کہ گاڑیاں بھی پنجاب سرکار نے جلائیں، اس وقت پنجاب میں کس کی حکومت تھی؟ پھر آپ سے ایک کام کیا تھا کہ یہ آپ کے ٹرمز آف ریفرنس میں کر کے بتا دیجیے آپ کر سکتے ہیں، اس قابل ہیں یا نہیں ہیں۔ یہ پتہ نہیں عجیب عجیب باتیں کر رہے ہیں، جو لوگ کر رہے ہیں وہ ذمہ دار نہیں ہے، حکومت پنجاب ذمہ دار ہے ماشاءاللہ۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ آ ہی نہیں سکتے ہیں پنجاب سے اسلام آباد میں، یہ تو پھر آپ خود وائلیٹ کر رہے ہیں آئین میں۔ ہم نے اس ججمنٹ میں کہاں لکھا تھا کہ ان کا حق نہیں آنے؟ ہاؤ کین دے گیو انڈیویجول ریسپانسبلٹی ٹو اے پولیٹیشین؟ مسٹر رانا ثناء اللہ، ہی از ناٹ اے بیوروکریٹ۔ وہ سارا لگ رہا ہے ان سے کچھ کسی کو یا تو ان سے کوئی دشمنی ہو گئی ہے ان سے، یہ تو لگتا ہے کہ ان کو کوئی بغض ہے پنجاب سے۔ نہیں مطلب پنجاب سرکار کیا پروٹیسٹ کر رہی تھی، وہ اسٹون پیلٹنگ کر رہی تھی، وہ گاڑیوں کو آگ لگا رہی تھی، پنجاب کی سرکار کون تھی؟ Mr. Shehbaz Sharif was the chief minister Punjab at that time. کہنا یہ تو میں مانتا ہوں آپ کی حکومت نے انٹرفیئرنس نہیں کی۔ یہ سمجھ نہیں آ رہی کیسی رپورٹ ہے یہ، ان کی کہ آپس میں کوئی رائیولری تو نہیں تھی، یہ بھی تو پولیس آفیسر سے۔ کون تھا اس وقت کا آئی جی پنجاب؟ تو لگتا ہے سارا اس نے ان پہ رکھ دیا ہے کہ پرانے اسکور سیٹل کر رہے ہیں۔ چیف جسٹس کے استفسار پر اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ رپورٹ میں آئی جی پنجاب کی بات کی گئی ہے، ایسا لگتا ہے کہ آئی جی پنجاب کے ساتھ کوئی مخاصمت تھی تاکہ اس کو برابر کیا جا سکے۔ ریویو پٹیشن کے حوالے سے عدالت نے سوال اٹھایا کہ عجب حسین اتفاق ہے کہ اتنی نظر ثانی درخواستیں ایک ساتھ دائر ہو گئیں اور پوچھا صرف 3 سے۔ ریویو پٹیشنز کتنی تھیں؟ ان میں سے کسی سے پوچھا؟ انہوں نے صرف 3 لوگوں سے پوچھا، ڈی جی، آئی بی، چیئرمین پیمرا اینڈ سیکرٹری ڈیفنس۔ اگر پوچھنا ہی تھا تو سب سے پوچھتے، تھوڑی عقل استعمال کر لیتے۔ سینئر لیول آف پولیسمین آف دا کنٹری، دیٹس واٹ این انکوائری کمیشن از اباؤٹ۔ اب وہ ہمیں قانون سکھا رہے ہیں، انہوں نے کہا جی قانون پڑھوا دیتے ہیں ان کو۔ ویری ڈس اپوائنٹنگ۔ بتائیے کیا خوبصورت اتفاق تھا، وہ کہہ رہے ہیں خوبصورت اتفاق تھا، سو کوئی کنڈکٹ نہیں کر رہے تھے، خوبصورت اتفاق تھا۔ کمال انکوائری ہے کہ جس میں کمیشن اپنی رپورٹ میں برملا یہ کہہ رہا ہے کہ قوانین موجود ہیں ان پر عمل کر لیں۔ چیف جسٹس نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کمیشن اپنی رپورٹ میں کہہ رہا ہے کہ بس آگے بڑھو، ماضی سے سیکھے بغیر آگے کیسے بڑھا جا سکتا ہے؟ اگر فیصلے پر عمل ہوتا تو شاید 9 میں بھی نہ ہوتا۔ یہ کیا ہے؟ ان پٹ کیا ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی قانون پاکستان کے موجود ہیں، اس پہ عمل کر لیں۔ بھائی شکریہ، تو آپ کو ہمیں کمیشن بتانے کی ضرورت تھی یہ کہنے کے لیے؟ اور اگر ہمارے 2019 پہ عمل کر لیتے تو 9 مئی بھی شاید نہیں ہوتا۔ اہم ترین اس مقدمے کی انکوائری رپورٹ انکوائری کمیشن نے 16 اپریل کو وفاقی حکومت کو بھجوائی اور گزشتہ روز اٹارنی جنرل آفس نے یہ رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کروا دی، اور آج عدالت نے 5 ماہ میں تیار کی گئی اس رپورٹ کا پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے اسے یکسر مسترد کر دیا ہے۔ عدالت نے برہم ہوتے ہوئے کہا کہ دھرنے سے پاکستان کا کتنا نقصان ہوا لیکن اس کی کسی کو پرواہ ہی نہیں۔ آگ لگاؤ، مارو، یہ حق بن گیا ہے، مارو، جلاؤ، گھیراؤ کرو اور چلے جاؤ۔ یہ کیا طریقہ کار ہے؟ عدالت یہ سوال 2019 سے مسلسل اٹھا رہی ہے۔ عدالتوں کے از خود نوٹسز، ان نوٹسز پر فیصلوں، نظر ثانی کی درخواستوں پر سماعتوں اور انکوائری کمیشن کی 7 والیومز پر مبنی رپورٹس کے باوجود مگر قوم کو پھر بھی یہ نہیں پتا چل سکا کہ ان شر پسند واقعات کا ماسٹر مائنڈ کون تھا، اور 7 سال گزرنے کے باوجود آج بھی قوم لا علم ہے کہ فیض آباد دھرنے کے پیچھے اصل کردار کس کا تھا۔ ابھی شارٹ بریک، we're gonna be right back۔ 2 ہفتے قبل کسانوں کی طرف سے باردانہ نہ دینے سے شروع ہونے والا معاملہ گندم کی قیمت سے ہوتا ہوا احتجاجی تحریک تک پہنچا، اور اب گندم درآمد کرنے اور اس گندم درآمد کرنے کے بعد
अब करप्शन, अकरबा परवरी, नेपोटिज्म, नाजायज फायदा उठाने जैसे संगीन इल्जामात की जद में आ चुका है। और आज गंदम दरामद करने के हवाले से वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से बनाई गई तहकीकाती कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जमा करवानी थी, लेकिन अभी तक रिपोर्ट जमा नहीं करवाई गई। लेकिन इब्तदाई तफ्तीश से वाज़ेह हो रहा है कि गुज़िश्ता 3 हुकूमतें गंदम दरामद मामले से जुड़ी हुई हैं। इब्तदाई मीडिया रिपोर्ट्स में कमेटी ने इंकशाफ किया है कि न सिर्फ गुज़िश्ता साल अगस्त से रवा साल मार्च तक 330 अरब रुपए की गंदम दरामद की गई, बल्कि तकरीबन 13 लाख मीट्रिक टन गंदम ऐसी भी दरामद की गई कि जिसमें कीड़े पाए गए, जबकि मुफस्सिल रिपोर्ट अभी तक पेश नहीं की गई। इब्तदाई रिपोर्ट में बताया गया है कि पीडीएम हुकूमत ने जुलाई 2023 में गंदम दरामद करने से मुतल्लिक फैसला निगरान हुकूमत पर छोड़ा और फिर निगरान हुकूमत के दौर में 225 अरब की लागत की 28 लाख मीट्रिक टन गंदम दरामद की। रिपोर्ट में बताया गया है कि गुज़िश्ता 8 माह के दौरान गंदम के 70 जहाज 6 ममालिक से पाकिस्तान आए और मौजूदा हुकूमत में 80 अरब की लागत की 7 लाख मीट्रिक टन गंदम पाकिस्तान पहुंची, जबकि मजमूई तौर पर पाकिस्तान से गंदम दरामद के लिए 1 अरब 10 करोड़ डॉलर पाकिस्तान से बाहर गए। किसानों के लिए जिंदगी और मौत का फैसला करने वाली गंदम दरामद के हवाले से देखा जाए तो पहली बार 10 लाख टन गंदम की दरामद के लिए समरी पीडीएम हुकूमत में सामने आई थी। 13 जुलाई 2023 को वजारत तहफ़्फ़ुज़ खुराक ने 10 लाख टन गंदम की सरकारी तौर पर खरीदने की समरी को मंजूर किया, मगर फिर गंदम को स्ट्रेटेजिक ज़खायर के तौर पर लाने का फैसला हुआ। लेकिन 8 अगस्त 2023 यानी कि लास्ट ईयर अगस्त में उस वक्त के वजीर खजाना इसाक डार की सरबराही में ईसीसी ने समरी को मौखर कर दिया। लेकिन फिर निगरान हुकूमत के क़याम के बाद 1 सितंबर 2023 को गंदम दरामद की समरी वजीर आजम हाउस फिर पहुंच गई और 4 सितंबर 2023 को वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने बतौर वजीर तहफ़्फ़ुज़ खुराक समरी की मंजूरी दी। दस्तावेजात के मुताबिक निगरान वजीर आजम को भेजी गई समरी में आटे की कीमत 5,600 रुपए मन बताई गई, जिसके बाद वजीर आजम हाउस से सरकारी और प्राइवेट सेक्टर को शामिल करने की हदायत सामने आई। 12 सितंबर 2023 को गंदम दरामद की समरी दोबारा ईसीसी को भेजी गई, मगर वजारत खजाना ने गंदम सरकारी तौर पर खरीदने की हमायत नहीं की और फिर फैसला हुआ कि निजी शोबा चूंकि एफिशिएंट है, बेहतर तरीके से दरामद कर सकता है, तो गंदम उसी के जरिए दरामद की जाए। यहां हैरत अंगेज बात यह है कि महज 11 दिन बाद 23 अक्टूबर 2023 को ही ईसीसी सरकारी तौर पर गंदम दरामद करने की मंजूरी दे देती है। इब्तदाई रिपोर्ट गुज़िश्ता 3 हुकूमतों के किरदार को भी वाज़ेह तौर पर सामने लाती है, मगर निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का यह कहना है कि गंदम के मामले पर चाय की प्याली में तूफान बर्पा किया जा रहा है। हालांकि उन्होंने अपने आप को पेश जरूर किया है, बल्कि वॉलंटरी तौर पर कहा है कि वो इंक्वायरी कमीशन में पेश होने को तैयार है। यह दिलचस्प बात यह है कि निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने बज़ाहिर सारा मामला वफाकी हुकूमत पर डालते हुए कहा है कि आप की तो ख्वाहिश होगी कि मेरा नाम भी आ जाए, जबकि मौजूदा पंजाब हुकूमत का यह मानना है कि मौजूदा बुरहान का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ निगरान हुकूमत है और मौजूदा हुकूमत का कोई किरदार नहीं। पंजाब एक अपना कोटा मुकर्रर करता है कि हमने इतना खरीदना है, वो हर गवर्नमेंट डिसाइड करती है और उसके बाद वो प्रोक्योरमेंट करती है। पूरे मुल्क में गंदम कितनी चाहिए, कितना आना चाहिए, कितना बाहर से आना है, कितना पाकिस्तान में स्टॉक मौजूद है, वो फेडरल गवर्नमेंट डिसाइड करती है। लोगों की ख्वाहिश ज़रूर है कि मेरे ऊपर कोई ना कोई इंक्वायरी हो जाए, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कोई 1% भी ऐसा काम नहीं किया है। नीचे से कोई गलत आ भी रही होती थी तो मेरे जो सेक्रेटरी होता था, सेक्रेटरी टू सीएम, वो मुझे सख्ती से उन्होंने कहा जो मर्जी हो जाए आपने ये नहीं करना। गंदम स्कैंडल के साथ साथ हुकूमत को 4 दिन बाद से किसानों के मुल्कगीर एहतजाजी तहरीक का सामना है, जबकि अभी तक गंदम दरामद के मामले पर नैब या FIA को तहकीकाती अमल में शामिल नहीं किया गया, कि जिससे ये परसेप्शन या तासुर गहरा होता है कि शहबाज शरीफ जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेजा हैं। गुज़िश्ता रोज मुस्लिम लीग नवाज के इजलास के दौरान ये तजवीज भी सामने आई, लेकिन अभी तक इस पर फैसला नहीं हो सका, जबकि ज़राए का यह दावा है कि चूंकि ये गंदम दरामद का फैसला निगरान हुकूमत के दौरान हुआ तो मौजूदा हुकूमत फूक फूक कर चल रही है, गुज़िश्ता सेटअप के हवाले से एहतियात से काम ले रहे हैं और शायद इसकी वजह 2 दिन कबल मुस्लिम लीग नवाज के हनीफ अब्बासी और साबिक निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ के दरमियान गंदम बुरहान को लेकर तल्ख कलामी और इस हद तक हमने देखा कि वो बढ़ गई कि अनवारुल हक काकड़ ने हनीफ अब्बासी से पूछा कि गंदम मामले पर आपने हम पर उंगली उठाई है क्या, या आप मुझे गिरफ्तार करने आए हैं, जिस पर हनीफ अब्बासी ने जवाब दिया कि मैंने जो भी गुफ्तगू की वो बिल्कुल दुरुस्त थी, जिस पर अनवारुल हक काकड़ ने बज़ाहिर फरमाया कि अगर मैंने फॉर्म 47 की बात कर ली तो आप और नून लीग वाले मुंह छुपाते फिरेंगे, जिस पर हनीफ अब्बासी ने कहा कि मैं कसम खाता हूं कि तुम चोर हो, तुमने गंदम स्कैंडल में पैसे खाए हैं। नाज़रीन, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का यह मानना है तमाम गुफ्तगू आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश की गई है, गलत अंदाज में तोड़ मरोड़ कर पेश की गई है, जो हकायक के मुताबिक नहीं है। यहाँ यह भी अहम है कि कोई भी मामला जो 50 करोड़ रुपए से जायद हो, इसकी तहकीकात नैब के दायरे इख्तियार में आती है।
ایسے میں نیب اور FIA سے تفتیش نہ کروانا اپنے اندر ایک بہت بڑا سوال ہے. یہی نہیں، کچھ خبریں ایسی بھی ہیں کہ جو موجودہ حکومت کی طرف سے انتخابات کے بعد 98 ارب روپے مالیت کی درآمد کی گئی گندم بھی تحقیقات کی جا رہی ہے اس کی. آج ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی گندم سکینڈل کی باز گشت سنائی دی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک کیس کی سماعت کے دوران نیب پروسیکیوٹر کو مخاطب کرتے ہوئے عدالت نے ریمارکس دیے کہ یہ چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں، گندم سکینڈل پر انکوائری کب کرنی ہے؟ لگتا ہے کہ گندم سکینڈل پر شاید آپ اگلی حکومت میں انکوائری کریں گے. بظاہر گندم سکینڈل حکومت کے لیے ایک بہت بڑا ٹیسٹ کیس اور چیلنج بن کے سامنے آ گیا ہے. اور اس ساری صورتحال میں جب کسان احتجاجی تحریک کا اعلان کر چکے ہیں، نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اور حنیف عباسی کے درمیان معاملے کو لے کر جھڑپ ہو چکی ہے، PTI عدالتی کمیشن کی مانگ کر رہی ہے، ایسے میں نیب یا FIA کو معاملے کی تحقیقات نہ کروانا مزید سوالات کو جنم دے رہا ہے. یہ سوالات ایسے موقع پر اٹھ رہے ہیں جب ذرائع کے مطابق سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اگلے ہفتے پاکستان کا دورہ کریں گے اور اسی ماہ IMF مشن بھی پاکستان مذاکرات کے لیے آئے گا، کہ جس کے بعد بجٹ کی تیاری شروع کی جانی ہے. That's it for tonight. Good night. اللہ حافظ.